बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज अरशद शरीफ केस में जो सुबह सुप्रीम कोर्ट ने उसका सो मोटो नोटिस लिया था, तो आज उसमें हियरिंग हुई। उसके पहले ही समाअत हुई है और उसमें सेक्रेटरी खारजा, सेक्रेटरी दाखिला और DGFIA वगैरह जो ऑफिशियल थे कंसर्न, उनको बुलाया गया था। और चीफ जस्टिस ने एक तो उस केस के अंदर आज रात तक FIR दर्ज करने का हुक्म दिया, क्योंकि पिछले 43-44 दिन गुजर गए लेकिन उसमें अभी तक FIR नहीं हुई थी। तो एक तो सबसे बड़ा एक्शन ये लिया गया कि आज उसके FIR दर्ज करके कल दोबारा जब हियरिंग होगी तो सुप्रीम कोर्ट में उसकी कापी जमा कराया जाएगा। साथ जो 2 रुकनी एक टीम बनाया गया था, जिसने कीनिया का भी दौरा किया, जिसने UAE भी वो लोग गए और वहाँ पे उन्होंने जो रिपोर्ट तैयार की है वो रिपोर्ट अभी तक सुप्रीम कोर्ट में जमा नहीं हुई। तो चीफ जस्टिस ने उनको ये भी हुक्म दिया कि आज ही उस रिपोर्ट को जमा किया जाए ताकि कल समाअत में उस पर फिर बात भी हो सके। और उनको एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने ये बताया चीफ जस्टिस साहब को कि वो रिपोर्ट चूँकि राना सनाउल्लाह के पास पड़ा है और वो फैसलाबाद में है, इसी वजह से उन्होंने जमा नहीं किया। तो उन्होंने ये रिमार्क्स दी कि क्या राना सनाउल्लाह उसमें कोई तब्दीली करना चाहते हैं और या हम राना सनाउल्लाह को तलब करें। तो अभी देखना है कि आज तो डेफिनेटली उस रिपोर्ट को जमा किया जाएगा और कल इस हवाले से मज़ीद तफसीलात उसके सामने आएंगे कि उस रिपोर्ट के अंदर क्या कुछ है। लेकिन आज जो रिमार्क्स थे चीफ जस्टिस साहब के, और उन्होंने ये कहा कि ये बड़ा इम्पोर्टेंट केस है और हम पिछले 43 दिन से इसको देख रहे हैं। तो शायद चूँकि उन्होंने तो इस हवाले से कुछ मज़ीद नहीं कहा, लेकिन चीफ जस्टिस का ये कहना था कि ये बड़ा इम्पोर्टेंट है और इसी वजह से 5 रुकनी ये बेंच इसके लिए बनाया गया है ताकि इसके पीछे जो भी लोग मुलविस है उसको सामने लाया जा सके और जो असल किरदार है उनको सामने लाया जा सके। और यही डिमांड पाकिस्तानी कौम का है कि उसके पीछे जो असल लोग हैं उनको सामने लाया जा सके। अभी चूँकि ये केस आगे चलेगा और उसमें मियां अशफाक साहब जवेरिया का वकील है जो अरशद शरीफ की अहलिया है और एक बड़े अच्छी जर्नलिस्ट भी हैं। और मुझे उम्मीद है कि अभी चूँकि इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो इब्तिदा वहाँ से होना चाहिए जहाँ से उनके खिलाफ 16 FIR दर्ज किए गए थे। जिन लोगों ने ये काम किया था, बेसिकली जब वो सामने आ जाए तो उसके बाद फिर आप कीनिया पहुँच सकते हैं कि यहाँ से UAE और UAE से कीनिया, ये सारा एक जो ग्रुप था वो कौन था और कौन इसके अंदर किरदार थे। तो जब ये एक मर्तबा अगर इस अरशद शरीफ केस का फैसला हो सका, इसकी असल किरदार अगर सामने लाए जा सके, तो आप यकीन करें कि पाकिस्तान के अंदर आइंदा के लिए बाकी लोगों के साथ ऐसा कभी भी नहीं हो सकेगा। और जो भी बंदा इस किस्म का कोई एक्शन करेगा या कोई साजिश वगैरह करेगा तो वो 100 मरतबा सोचेंगे। इसी वजह से हम ये मुतालबा कर रही है कि इसके जो असल किरदार है वो सामने आ जाए। आज चीफ जस्टिस साहब ने अगरचे उसमें काफ़ी सारे सवालात इसके अंदर उठाए और अभी इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि जो हमारे मुअज़्ज़ज़ अदलिया के जज साहिबान हैं वो अरशद शरीफ के ख़ानदान को, उनके दोस्तों को और पाकिस्तानी कौम को इंसाफ देंगे। क्योंकि आज सुबह जो बयान जारी हुआ था उसमें ये कहा गया था कि ये अवामी इंटरेस्ट, अवाम का जो है उसमें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी है और अवाम इसमें दबाव डाल रहे हैं, क्योंकि पिछले दिनों चंद दिनों के दौरान पता नहीं कितने हज़ार खुतूत सुप्रीम कोर्ट को जा चुके हैं और हर तरफ से ये जो इमरान रियाज ने एक कैंपेन शुरू किया था और उसमें पाकिस्तानी अवाम ने जिस अंदाज से बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, हम पूरी कौम का शुक्रगुजार है। जितने भी लोगों ने उसमें हिस्सा लिया उन तमाम लोगों का जर्नलिस्ट कम्युनिटी की तरफ से, उनके दोस्तों की तरफ से हम सब शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि ये उनकी इस सपोर्ट के बग़ैर मुमकिन नहीं था। लेकिन इसके अंदर चूँकि जो हम बार बार एक बात कह रहे हैं वो ये है कि जब अरशद शरीफ के ख़िलाफ़ यहाँ पे मुकदमात दर्ज किए गए
پھر ان کے گھر میں کون گئے تھے، کن لوگوں نے وہاں پہ ان کے فیملی کے سامنے ان کو دھمکیاں دی، وہ کون لوگ تھے جو ان کے پاس دھمکی آمیز پیغامات لے کر گئے تھے، وہ کون لوگ تھے جو ان کے پیچھے یو اے ای گئے تھے، وہ جس ہوٹل میں ٹھہرے تھے اس ہوٹل کے لابی میں گھوم پھر رہے تھے، وہ کون تھے جنہوں نے یو اے ای آفیشل سے کہا کہ ان کو یہاں سے نکالنا ہے اور پھر یو اے ای کے آفیشل نے ان کو وہاں سے نکال دیا۔ جب یہ سارے لوگ سامنے آ جائے تو پھر کینیا کے اندر جو قاتل ہیں ان تک آپ پہنچائیں گے، کیونکہ یہ بنیادی لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہوں گے جو ان کے پیچھے یو اے ای تک اگر گئے تھے تو وہ ان کے پیچھے پھر کینیا بھی گئے ہوں گے۔ اسی وجہ سے ان لوگوں کا سامنے لے کر آنا بہت زیادہ ضروری ہے، اور میرے خیال میں ہم سپریم کورٹ سے بہت زیادہ شکایت کر رہے تھے، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ شاید بہت زیادہ دباؤ تھا اور کچھ شاید کے ایسے لوگ تھے جن کی موجودگی کی وجہ سے اس کیس کو آگے بڑھانا مشکل تھا، اسی وجہ سے اس میں پہلے کارروائی نہیں ہوئی۔ لیکن ایک جو بنیادی چیز ہے، ہم یہ بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کیس کے اندر جو باقی جرنلسٹ ہیں ان کو بھی شامل کیا جائے۔ عمران ریاض کے خلاف 20 سے زائد مقدمات کس نے درج کیے تھے، جمیل فاروقی کو کس نے گرفتار کر کے برہنہ کیا تھا، صابر شاکر کو کس نے ملک سے باہر جانے پہ مجبور کیا، معید پیرزادہ کو کون دھمکیاں دے رہے تھے۔ دیکھیں یہ سارے لوگ ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں، تو اگر اس کو بھی بیچ میں شامل کیا جائے تو کم از کم سارے لوگوں کو انصاف مل جائے گا۔ اور میرے خیال میں یہ ابھی ٹائم ہے، اگر ہم پاکستان سے اس ظلم اور بربریت کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو یہ ایک بڑا اچھا موقع ہے کہ ان کرداروں کو سامنے لایا جائے، قوم کے سامنے لائے جائے، اور پھر ان کو نشان عبرت بھی بنایا جائے، تاکہ قوم کے سامنے لا کر ان کو نشان عبرت بنائے اور قوم ان کو دیکھ لے کہ یہ وہ کردار ہے جو پاکستان کے اندر اس قسم کے غیر قانونی اور غیر آئینی کام کرتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں امید ہے کہ اب اعظم سواتی کو بھی انصاف ملے گا، کیونکہ ان کے ساتھ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوئی ہے۔ شہباز گل کے خلاف بلوچستان کے بعد سندھ کے اندر بھی ایف آئی آر درج ہوئی ہے، تو کم از کم ان چیزوں کے پیچھے جو لوگ ہیں ان کو سامنے لے کر آنا چاہیے، کیونکہ آج کسی حجام نے ایف آئی آر درج کی ہے سندھ کے اندر کہ میں جب کام سے فارغ ہوا موبائل دیکھ رہا تھا، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا۔ دیکھیں یہ جو کرایہ دار قسم کے لوگ ہیں ان کی وجہ سے پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے، اور ان لوگوں نے پاکستان کے قانون کو ایک مذاق بنایا ہوا ہے۔ اسی وجہ سے ان لوگوں کے خلاف جب تک کارروائی نہیں ہوگی اور جب تک ان کرایہ داروں کو نشان عبرت نہیں بنایا جائے گا، اسی وقت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ کل ہر کسی کے خلاف کوئی بندہ آ کر اس قسم کے کام کریں گے، لیکن جب آپ ایک مرتبہ ایک کرایہ دار کو نشان عبرت بنائے تو پھر آئندہ کے لیے باقی لوگ بہت زیادہ محتاط رہیں گے اور وہ کبھی بھی کرایہ دار نہیں بنیں گے۔ دوسرا، اس کے پیچھے جو لوگ ہیں، خواہ وہ پولیٹیکل لوگ ہیں، خواہ وہ سرکاری لوگ ہیں، جو بھی ہیں، لیکن کم از کم ان لوگوں کو بھی نشان عبرت بنانا چاہیے کہ سندھ کے اندر آئی جی کو کس نے کہا ہے، بلوچستان کے اندر آئی جی کو کس نے کہا ہے۔ جب ان آئی جیز کو بلائے جائے اور سپریم کورٹ ان سے پوچھ لے کہ آپ کو کس نے کہا ہے، اگر ان کو پتہ نہیں ہے تو کم از کم ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کے ایس ایچ او نے یہ کام کس طرح کیا، آپ کے متعلقہ ایس پی اور پھر ایس پی نے آپ سے پوچھے بغیر یہ کام کس طرح کیا ہے۔ تو میرے خیال میں بڑی آسانی کے ساتھ آپ ان تک پہنچا جا سکتا ہے۔ تو ابھی چونکہ ارشد شریف کیس کا آغاز ہوا ہے اور ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جناب چیف جسٹس نے 40 دن کے بعد لیکن کم از کم اس ایشو کا نوٹس لیا اور اس پہ کارروائی شروع کیا، اور ہمیں یہ امید ہے کہ انشاءاللہ سپریم کورٹ آف پاکستان ارشد شریف کیس کے اندر انصاف کر کے اس میں جو بھی کردار ہیں ان کو سامنے لایا جائے گا اور ان کو نشان عبرت بنائیں گے تاکہ آئندہ کے لیے یہ لوگ اس قسم کا کام نہ کر سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔